बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। कुरान पाक की सूरत बकरा में अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया कि ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। दीन इस्लाम का एक अहम रुकन रोज़ा है, जिसके बग़ैर मुसलमान का दीन नामुकम्मल है। रोज़ा हर बालिग़ मुसलमान पर फ़र्ज़ है। अगर कोई भी मुसलमान दीन इस्लाम के किसी भी रुकन को मानने से इनकार करे तो वो मुसलमान नहीं रहता। आज की वीडियो में 10 ऐसे लोगों का जिक्र किया जाएगा जिन पर रोज़ा फ़र्ज़ नहीं, यानी उन्हें रोज़ा मुआफ़ है, उन्हें रोज़ा छोड़ने का कोई गुनाह ना होगा। नंबर 1, सबसे पहला शख्स जिसे रोज़ा मुआफ़ है वो है बीमार, यानी जो आदमी बीमारी के सबब रोज़ा रखने की सिकत ना रखता हो तो बरोज़ क़यामत उसे रोज़ा छोड़ने की सज़ा ना मिलेगी। मोहतरम नाज़रीन, यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि शरीयत में किस किस्म की बीमारी में रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है। यानी अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि इंसान को हल्का सा बुखार हो या ज़ुकाम हो और बंदा कहे कि मैं तो बीमार हूँ, अब रोज़े नहीं रखूँगा। याद रखिए कि अगर आदमी को ज़ुकाम है, सर में दर्द है या जिस्म के किसी हिस्से में मामूली दर्द है और अगर आदमी इसी हालत में रोज़ा छोड़ देता है तो उसको सख्त गुनाह होगा। यहाँ ऐसे मर्ज़ का जिक्र होता है कि आदमी को बहुत ज़्यादा सख्त तकलीफ़ हो, डॉक्टर बीमार को ये कहे कि अगर तुम ज़्यादा देर तक भूखे और प्यासे रहे तो तुम्हारा मर्ज़ मज़ीद बढ़ जाएगा, यहाँ तक कि तुम्हारी मौत होने का ख़तरा है। इस हालत में आदमी को रोज़ा छोड़ने की छूट है। यानी ऐसी बीमारी कि जिसमें भूखा प्यासा रहना मौत का सबब बने या फिर दवाई वक्त पर ना लेने से मर्ज़ के बढ़ने का ख़तरा हो, तो ऐसे इंसान पर रोज़ा फ़र्ज़ नहीं होता। इसके बरअक्स अगर कोई छोटी सी बीमारी को लेकर रोज़ा ना रखे तो उसको सख्त गुनाह है। अगर वो छोटी मोटी बीमारी में रोज़ा छोड़ देता है तो उसके बाद में रोज़ा रखना पड़ेगा। अगर इंसान को ऐसी बीमारी लग जाए कि उसको यकीन हो कि अब वो ठीक नहीं हो सकता, ये बीमारी उसको मौत के मुंह तक ले जाने वाली है, तो उसको चाहिए कि अपने घर वालों को नसीहत करे कि मुझसे इतने रोज़े छूट गए, इसका फ़िदिया अदा करो। रोज़ों को छोड़ने का फ़िदिया ये है कि एक मस्कीन को दोनों वक्त का खाना इतना खिलाया जाए कि वो सैर हो जाए। नंबर 2, हामला औरत को भी रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है कि उसको ज़्यादा देर तक खाली पेट रखने पर उसको या उसके बच्चे को ख़तरा होगा तो वो रोज़ा छोड़ सकती है। उसको रोज़ा छोड़ने का कोई गुनाह नहीं। यहाँ पर यह बात बताना भी ज़रूरी है कि जब औरत अपने बच्चे को जन्म दे ले, मुकम्मल सेहत याब हो जाए, तो उसे चाहिए कि अपने छोड़े हुए रोज़ों को पूरा करे। यहाँ दूसरी बात ये भी याद रहे कि अगर औरत हामला है और उसको माहिर डॉक्टर ये कहता है कि अगर तुम रोज़ा रख लो तो तुम्हारी जान को कोई ख़तरा नहीं, तो ऐसी औरत को रोज़ा छोड़ने की इजाज़त नहीं होगी, बल्कि उसको लाज़िमन रोज़ा रखना होगा। अगर वो रोज़ा नहीं रखती तो इस सूरत में सख्त गुनाह होगा। नंबर 3, बूढ़ा आदमी। अगर एक आदमी को इतना बुढ़ापा आ गया हो कि वो काफ़ी कमज़ोर और बीमार हो गया हो, उसको इतनी कमज़ोरी हो गई हो कि उसके लिए भूख और प्यास को बर्दाश्त करना बहुत ही मुश्किल हो जाए और उसको ये डर हो कि अगर मैंने अपने पेट को ज़्यादा देर खाली रखा तो मुझे मौत होने का ख़तरा है, उस बूढ़े के लिए भी रोज़ा छोड़ देने का कोई गुनाह नहीं। ऐसे बूढ़े आदमी के लिए भी रोज़े अल्लाह की तरफ से मुआफ़ कर दिए गए हैं। अगर इसमें थोड़ी बहुत ताकत आ जाए तो उसको अपने छोड़े गए रोज़ों को पूरा कर लेना चाहिए। लेकिन अगर बूढ़े आदमी को बुढ़ापे ने इतना ज़्यादा घेर लिया हो कि उसको यकीन हो जाए कि अब मैं ताकतवर नहीं हो सकता, इस हालत में उसको अपने हर रोज़े के बदले में फ़िदिया अदा करना पड़ेगा। उसके लिए फ़िदिया ये है कि एक मस्कीन को सुबह और शाम 2 वक्त का खाना पेट भर के खाना खिलाया जाए। नंबर 4, दूध पिलाने वाली औरत। यहाँ पर यह बात वाज़े कर देना बहुत ही बेहतर होगा कि कदीम ज़मानों में औरतें दूसरों के बच्चों को दूध पिलाया करती थी। वो 2 या 3 साल बच्चों को दूध पिलाया करती थी। ऐसी औरतों को दाइयाँ कहा जाता था। लेकिन अब
قدیم زمانوں کی طرح دائیاں دوسرے لوگوں کے بچوں کو دودھ نہیں پلاتی، اس لیے یہاں ایسی ماؤں کا ذکر کیا جاتا ہے کہ اگر ان ماؤں کو ڈاکٹر یہ بات کہے کہ اگر تم زیادہ دیر تک بھوکی اور پیاسی رہی تو تمہارے بچے کی جان کو بھی خطرہ ہے یا بچہ دودھ سے محروم ہو سکتا ہے، تو ایسی عورتوں کو بھی روزہ بعد میں رکھنے کی اجازت دی گئی ہے کہ جب وہ ٹھیک ہو جائیں تو اپنے چھوڑے گئے روزوں کو پورا کر لیں۔ نمبر 5، پاگل آدمی۔ جس آدمی کا ذہنی توازن ٹھیک نہ ہو، وہ ہر وقت ادھر ادھر کی باتیں کرتا رہتا ہو، اس کو یہ خبر نہ ہو کہ میں کیا بات کر رہا ہوں، اس کے لیے بھی روزے نہ رکھنے کا کوئی گناہ نہیں۔ اس کے علاوہ ایسا آدمی جس کو ایسی بیماری ہو کہ وہ اچانک اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھتا ہو، تو ایسے آدمی کو بھی روزہ چھوڑنے کا کوئی گناہ نہیں۔ جب وہ ٹھیک ہو جائے تو اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کو رکھ کر پورا کر لے۔ نمبر 6، حیض و نفاس والی عورتیں۔ ایسی عورتیں جن کو حیض ہو رہا ہو، ان پر ایسی حالت میں روزہ رکھنا جائز نہیں۔ نفاس یعنی کہ ایسی عورت جس نے بچے کو جنم دیا ہو، اس کا بھی ابھی خون آنا بند نہ ہوا ہو، تو اس پر بھی ایسی حالت میں روزہ رکھنا جائز نہیں۔ اگر حیض و نفاس والی عورتیں روزہ رکھ بھی لیتی ہیں تو ان کو ثواب کی بجائے سخت گناہ ہوگا۔ حیض و نفاس والی عورتوں کو چاہیے کہ جب وہ پاک صاف ہو جائیں تو اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کو پورا کر لیں۔ اگر ایسی عورتیں پاک و صاف ہونے کے بعد اپنے روزوں کو پورا نہیں کرتی تو ان کے لیے سخت گناہ ہے۔ نمبر 7، ایسا آدمی جو مسافر ہو۔ اگر سفر کی مسافت کی مقدار کم سے کم 48 میل یا اس سے زیادہ ہے تو ایسے شخص کو اپنے شہر کی حدود سے نکلنے کے بعد روزہ رکھنے یا نہ رکھنے کا اختیار ہوگا، اور نہ رکھنے کی صورت میں بعد میں اس روزے کی قضا کرنا لازم ہوگی۔ تاہم اگر سفر کے دوران روزہ رکھنے میں سہولت ہے، دشواری نہیں ہے تو روزہ رکھ لینا بہتر ہے۔ اگر روزہ رکھنے میں مشقت اور دشواری ہے تو اس صورت میں روزہ نہ رکھنے کی بھی اجازت ہے۔ اگر شرعی سفر میں مشقت بہت زیادہ ہو جس کا تحمل، صبر و برداشت روزہ دار کے لیے، مسافر کے لیے مشکل ہو تو روزہ نہ رکھنا بہتر ہے۔ بہر صورت بعد میں اس روزے کی قضا کر لے۔ نمبر 8، ایسا آدمی جس کو جان جانے کا خطرہ ہو۔ اگر کسی آدمی کے پاس کوئی طاقتور آدمی ہتھیار لے کر آ جائے اور کہنے لگے کہ اگر تم نے روزہ رکھا تو میں تمہیں جان سے مار دوں گا، ایسے آدمی کے لیے بھی روزہ چھوڑنا جائز ہے۔ جب اس کے سر سے یہ خطرہ ٹل جائے تو اسے چاہیے اپنے چھوڑے گئے روزوں کو پورا کر لے۔ اگر وہ اپنے چھوڑے گئے روزوں کو پورا نہیں کرتا تو اس کو سخت گناہ ہوگا۔ نمبر 9، نابالغ بچہ۔ اس بات کا علم ہم سب کو ہے کہ روزہ بالغ پر فرض ہے جو اپنے ہوش و حواس میں نہ ہو۔ نابالغ بچے کو روزہ نہ رکھنے کا کوئی گناہ نہیں۔ اگر کوئی بچہ 10 یا 11 سال کا ہو جائے اور روزہ رکھنے کی طاقت رکھتا ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھ لے۔ اگر 10 یا 11 سال کا بچہ روزہ نہیں رکھتا تو اس کے والدین کو چاہیے کہ اس بچے پر سختی کر کے، اس کی رہنمائی کر کے اس سے روزہ رکھوائیں۔ نمبر 10، سانپ کاٹ دے یا کوئی ایسا زخم یا حادثہ ہو جائے کہ جان جانے کا خطرہ ہو تو ایسی صورت میں روزہ توڑ دینے کا کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ ناظرین کرام، جن لوگوں نے ان عذروں کے سبب، ان وجوہات کے سبب روزہ توڑا، ان پر فرض ہے کہ ان روزوں کی قضا رکھیں، اور ان قضا روزوں میں ترتیب فرض نہیں۔ فی لحاظ اگر ان روزوں کے پہلے نفلی روزے رکھے گئے تو یہ نفلی روزے ہو گئے، مگر حکم یہ ہے کہ پہلے عذر والے روزے جو چھوڑے گئے تھے وہ رمضان کے آنے سے پہلے پچھلے رمضان کے قضا روزے رکھ لیے جائیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں رمضان کے روزے بھرپور ہمت و طاقت سے رکھنے کی توفیق دے، ہمیں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے والہانہ عقیدت و محبت عطا فرمائے۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔